अस्सलाम वालेकुम। आज आपके लिए बहुत ही शानदार मज़ेदार मुट्ठी कबाब की रेसिपी लेके आई हूँ। बहुत ही ईज़ी है बनाने में, जितनी आसान बनाने में है उतनी मज़ेदार खाने में भी है। आप इसे मसाला कबाब बोल सकते हो, मसाला कबाब सालन, मसाला कबाब कढ़ाई। चलें जी हम बनाना शुरू करते हैं। पूरी वीडियो वॉच कीजिएगा। जोन से पहली दफ़ा मेरी वीडियो को वॉच कर रहे हैं, आप लोग पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो पसंद आती है लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। थैंक यू। चलें जी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। मैंने लिया है 1 केजी चिकन थाई का कीमा। आप बीफ या मटन का कीमा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मसालों में जो सी चीज़ें हमें चाहिए, 1 खाने का चम्मच नमक, आधी चम्मच सुरख मिर्च, 1 खाने का चम्मच खुशक धनिया, भुना कुटा ज़ीरा 1 खाने का चम्मच, 1 खाने का चम्मच कुटी हुई सुरख मिर्च, आधा खाने का चम्मच गरम मसाला और 3 ग्राइंड हुई सब्ज़ मिर्चें ली हैं। आप बारीक चॉप भी कर सकते हैं। 1 खाने का चम्मच अदरक पेस्ट, 1 खाने का चम्मच लहसुन की पेस्ट मैंने ली है और 1 मीडियम साइज़ का प्याज लिया है। अब प्याज को हम चॉपर में डालेंगे और उसे चॉप कर लेंगे। कबाबों में बारीक कीमा चाहिए होता है, इसलिए मैं इसे दोबारा से अच्छी तरह तमाम मसालों के साथ ग्राइंड कर लूँगी। अदरक लहसुन की पेस्ट ऐड करूँगी। तमाम मसालों को इसके अंदर डाल देंगे। नमक, सुरख मिर्च, खुशक धनिया, भुना कुटा ज़ीरा, कुटी हुई सुरख मिर्च, गरम मसाला, सब्ज़ मिर्च। नमक और मिर्च को आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी डाल सकते हैं। आपको कम या ज़्यादा चाहिए, कोई भी रेसिपी हो आप अपने घर वालों के टेस्ट के हिसाब से उसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इस सारे मिक्सचर को कीमे के साथ अच्छी तरह ग्राइंड कर लेंगे। देखें जी ज़बरदस्त सा मिक्सचर रेडी हो गया। अब मैंने इसे मिक्सचर को एक बोल में निकाला है, अच्छी तरह हाथों से मिक्स किया है, जो से सारे फ्लेवर इकट्ठे हुए हुए थे कंबाइन किए हैं, यकजान हो गए हैं। फिर सब्ज़ धनिया डाला है और इसे मिक्स करके कवर करके 2 से 3 घंटे के लिए हमने फ्रिज में रख दिया। 3 घंटे के बाद मैंने फ्रिज से निकाल लिया। अब हम इसके मुट्ठी कबाब बनाएंगे और ओवन में इसे बनाएंगे। बहुत ही थोड़े ऑयल में ये बनेगा। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। एक ट्रे ले लें, जिसके बेकिंग ट्रे हो या ओवन के अंदर जिसे आप रख सकते हैं। उसके ऊपर मैंने ऑयल लगाया है और इसे ब्रश कर दिया सारी ट्रे। मैंने जी ट्रे से ही थोड़ा सा ऑयल अपने हाथों पे लगा लिया। जब आप कबाब बनाएं, ऑयल या पानी अपने हाथों पे लगा लें, इससे कबाब आसानी से बन जाते हैं और आपके हाथ पे चिपकते नहीं हैं। अब जी अपनी मर्जी के हिसाब से कीमे का आप मिक्सचर लेंगे। आपने बड़ा छोटा जितना कबाब बनाना है, एक स्ट्रॉ के सहारे से हम कबाब बनाएंगे। दोनों हथेलियों की मदद से अच्छी तरह कबाब को दबाएंगे कि उसके अंदर जो सी हवा है, एयर है, वो निकल जाए। फिर दोनों हथेलियों की मदद से हल्का सा प्रेशर देते हुए कबाब की शेप में हम बनाएंगे। देखें जी ज़बरदस्त सा कबाब रेडी हो गया। इधर आपको थोड़ा सा पेशेंट चाहिए। अगर आपके घर में मम्मी है, बहन है, बेटी है, साथ लगा लेंगे तो आपका काम जल्दी हो जाएगा। तो 2 तरीक़ों के साथ मैं कबाब बनाती हूँ। एक तो स्ट्रॉ के सहारे के साथ बनाती हूँ और कई दफ़ा मुझे जल्दी होती है तो मैं बगैर स्ट्रॉ के भी बनाती हूँ। वो भी आपको तरीका बताती हूँ, वो भी बहुत ईज़ी है। स्पेशली उन बहनों के लिए जो वर्किंग वूमेन है या घर में अकेली होती हैं और जल्दी जल्दी उन्होंने कुकिंग फिनिश करके वर्क पे जाना होता है या घर के उन्होंने दूसरे काम करने होते हैं। इसी अगर आप गोल शेप में बना लेंगे, ये गोला कबाब बन जाएगा। ये मैं मुट्ठी कबाब बना रही हूँ, ये मुट्ठी के साइज़ के होने चाहिए। ओके जी, अब मैं आपको एक दूसरा तरीका सिखाती हूँ बगैर स्ट्रॉ के। देखिए मैंने थोड़ा सा ऑयल हाथों पे लगा लिया है। ये देखें, दोनों हाथों की मदद से मिक्सचर को दबा रही हूँ, कोई एयर हवा ना रहे। हथेलियों की मदद से हल्का सा प्रेशर देते हुए उसी कबाब की शेप में आ गया। दोबारा सेम मैंने उसी तरह कर रही हूँ। बहुत ही आसानी से ये कबाब बन जाते हैं। जो से इसमें मैंने ओनियन डाला है उसकी वजह से ये कबाब बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और जूसी बनेंगे। इन कबाबों को मैं फ्राई नहीं करूँगी, इनको मैं ओवन में बेक करूँगी। ओवन को मैंने प्री हीट के लिए 230 सेल्सियस पे ऑन कर दिया हुआ है। एक बात नोट कर लें, जब आप ओवन में इसे बनाएंगे, इसे लो हीट पे नहीं बनाना, इसे हाई हीट में हम ओवन में बेक करेंगे। इससे कबाब आपके टेंडर और जूसी बनेंगे। अगर ओवन में लो हीट पे तैयार करोगे तो कबाब सख्त हो जाएंगे। चलें जी नेक्स्ट स्टेप की तरफ जाते हैं। कलरफुल सा यमी सा डिलीशियस सा मसाला रेडी करते हैं। उसके लिए एक खूबसूरत सा पैन लिया है, थोड़ा सा अंदर उसके ऑयल डालेंगे। एक मीडियम साइज़ का प्याज को मैंने काट के उसके अंदर ऐड कर लिया। अब इसे फ्राई करेंगे 1 से 2 मिनट।
جب آپ یہ مسالے والے کباب بنائیں گے، چیزیں جو سی اس میں ڈلنی ہیں ان کی آلریڈی کٹنگ کر کے رکھیے گا، منٹوں سکنٹوں میں مسالے والے کباب آپ کے ریڈی ہو جائیں گے۔ اب میں نے اس کے اندر آدھا کھانے کا چمچ ادرک، آدھے کھانے کا چمچ لہسن کی میں نے پیسٹ ڈال دی ہے۔ اب اسے اچھی طرح فرائی کر لیں گے۔ میں نے اس کے اندر 2 سے 3 ہری مرچوں کی پیسٹ ڈالی ہے۔ 2 میڈیم سائز کے ٹماٹر ڈائس کیے ہوئے اس کے اندر ایڈ کر رہی ہوں، اس کو 1 منٹ کے لیے فرائی کریں گے۔ اب اس کے اندر 1 ٹی سپون میں نے ڈالا ہے نمک، ½ ٹی سپون ہلدی، ½ ٹی سپون زیرہ پاؤڈر۔ اچھی طرح ان کو مکس کر لیں گے۔ اب جی ہمارے پاس سبز رنگ کی شملہ مرچ تھی، وہ میں نے ڈال دیا ہے، سرخ رنگ کی شملہ مرچ ڈال دیا ہے، ریڈ جو سا چھوٹا سا پیاز تھا وہ میں نے ڈال دیا ہے۔ سب کی کٹنگ میں نے گول شیپ میں کی ہے۔ ان سب کو مسالے کے ساتھ اچھی طرح مکس کر لیں گے۔ یہ منٹوں سکنٹوں میں ہمارا مسالہ ریڈی ہے۔ میری یہ ریسیپی ضرور ٹرائی کیجیے گا، بہت ہی ایزی ہے اور یہ دعوتوں میں بنانے والی ہے۔ جب آپ کے گھر میں دعوت ہے یا کوئی گیٹ ٹوگیدر ہے، ضرور اس ڈش کو بنائیے گا۔ میرے گھر میں جب بھی گیسٹ آئے ہیں میں نے اس ڈش کو بنایا، سب نے بہت زیادہ اس کی تعریف کی ہے۔ تو آپ بھی بنائیں، آپ کی بھی سب بہت زیادہ تعریف کریں گے۔ ایزی ہے، کوئک ہے، منٹوں میں بن جاتی ہے۔ ½ لیمن لیا ہے، اس کا جوس اس کے اندر ایڈ کریں گے۔ اگر آپ کے پاس چھوٹے والا لیمن ہے آپ پورا ڈال دیجیے گا، میرے پاس بڑے والا لیمن ہے اس لیے میں نے ½ لیمن کا جوس ایڈ کر دیا ہے۔ یہ میری پہلی ریسیپی ہے جس کی بہت زیادہ فرمائش آئی ہے، تو میں اپنی ان بہنوں کے لیے بنا رہی ہوں جنہوں نے اس کی فرمائش کی ہے کہ آپ اس ریسیپی کو ہمارے ساتھ شیئر کریں۔ تو یہ آپ لوگوں کے لیے ہے جن نے اس کی فرمائش کی ہے۔ اب آپ اسے اپنے گھر میں بنائیے گا اور مجھے کامنٹ باکس میں بتائیے گا کہ ریسیپی آپ کی کیسی بنی ہے۔ دیکھیں جی 8 سے 10 منٹ کے بعد میں نے کبابوں کو اوون میں سے نکال لیا ہے۔ کتنا خوبصورت سا کلر، سنہری سا کلر اس کے اوپر آ گیا ہے۔ اب ہم اس کی سائڈ چینج کریں گے۔ آپ اس کو چمٹے کے ساتھ سائڈ چینج کرنی ہے، آپ نے فورک کے ساتھ کرنی ہے، جس کے ساتھ آسانی لگتی ہے آپ اس کے ساتھ سائڈ چینج کر لیں۔ اگر آپ کے گھر میں اوون نہیں ہے آپ ان کبابوں کو فرائی بھی کر سکتے ہیں۔ اب یہ والی سائڈ بھی ہم 8 سے 10 منٹ اوون میں بیک کرنے کے لیے رکھیں گے۔ تو یہ لیں جی خوبصورت سے یمی سے ڈیلیشیس سے کباب ریڈی ہو گئے ہیں۔ اب ان خوبصورت سے کبابوں کو ہم کلرفل مسالے کے اندر مکس کریں گے اور پھر اس کا دیکھنا کھانے میں اوئے ہوئے ہوئے جو طوفان تے یمی بنن گے نا، اے تے جڑا کھائے گا انہیں پتہ چلے گا۔ اب مسالے کے اندر کباب ایڈ کریں گے، 1 منٹ اچھی طرح مکس کر لیں گے کہ ہر کباب کے اوپر مسالہ اچھی طرح لگ جائے، کہ جون سا بھی کباب آپ اٹھائیں آپ کو سافٹ سا، جوسی سا، کھٹا سا، سپائسی سا ٹیسٹ آئے۔ یہ دیکھیں جی زبردست سا ہمارا مسالہ اور کباب ریڈی ہیں۔ یہ اسپیشلی ڈش ان لوگوں کے لیے اچھی ہے جو ان سے ڈائٹ کر رہے ہیں، زیادہ آئل کا استعمال نہیں کرنا، وہ اوون میں بیک کر کے کباب اس طرح کھا سکتے ہیں۔ میں نے ایک سپرنگ اونین لیا ہے، اس کے گرین والے جو سا سبز والا حصہ تھا اوپر سے اس کو کاٹ کے اس کے اوپر میں سپرنکل کر رہی ہوں، جنہوں تسی بھوکاں والا پیاز کہندے ہو۔ اگر انہوں کچھ اور بھی کہی دے پلیز ضرور مجھے مینشن کریو کمنٹ باکس وچ۔ یہ لیں جی ہماری سپر یمی سی ڈیلیشیس سی ریسیپی ریڈی ہو گئی ہے۔ اب ایک ٹرے میں نکال کے سرو کریں گے۔ جتنی محنت سے آپ کھانا بناتے ہو اتنی دل کے ساتھ نا ڈش کی پلیٹ کی پریزنٹیشن ایسی کرو کہ کھانے کو دل کرے۔ ایون جون سا بچہ گھر میں کہے گا نا میں فل ہوں، وہ بھی پلیٹ دے کے کہے گا ممی میں ٹرائی کر لینا ہوں۔